अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम 1979 में खाना काबा पर होने वाले अफसोसनाक हमले के बारे में बात करेंगे। 55 साल शेख सबील काबा के बिल्कुल सामने खड़े थे और इनके पीछे दैर सफ़ों में नसफ लाख के करीब नमाजी मौजूद थे। इमाम ने मामूल के मुताबिक नमाज अदा करवाई। इसके बाद इन्होंने मुसल्ले पर अपना रुख मोड़कर माइक्रोफोन में दुआ शुरू की। इस दौरान इन्होंने कंकियों से देखा कि मस्जिद की पिछली सफ़ों से कुछ लोग कंधों पर ताबूत उठाए आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ये कोई गैर मामूली बात नहीं थी। हज अभी 20 दिन पहले ख़त्म हुआ था और अभी लाखों हाजी मक्का में मौजूद थे। इनमें से जो भी फौत हो जाए, इसके लवाहिकीन की कोशिश होती है कि नमाज जनाजा मस्जिद अल हराम में इमाम काबा की इमामत में ही अदा हो। ईसवी कैलेंडर के मुताबिक ये 20 नवंबर 1979 की बात है। हिजरी कैलेंडर के तहत इस दिन न सिर्फ साल का पहला दिन था बल्कि नई सदी का भी पहला दिन था, यानी 1400 हिजरी का आगाज हो गया था। शेख सबील ने दुआ जारी रखी, लेकिन सरों पर सुर्ख दारीदार साफे बांधे ये लोग इन्हीं के तरफ बढ़ते ही गए, हत्ता के बिल्कुल करीब पहुंच गए। इनके आगे आगे मेले कचीले कपड़ों में मलबूस उलझी हुई दाढ़ी वाला एक आदमी था। इसने इमाम काबा को एक तरफ धकेल कर इनसे माइक छीन लिया और माइक अपने मुंह के करीब लाकर बुद्वी अरबी में पूरी ताकत से चीखा, बरादरान इस्लाम, अल्लाहु अकबर, मेहदी का ज़हूर हो गया है। इस दौरान इसके साथियों ने अपने ताबूतों में छुपी कलाशनकोफे निकाल कर लहराई और जवाबी नारे लगाने शुरू कर दिए, मेहदी का ज़हूर हो गया है। 50,000 नमाजी फटी आंखों और खुले मुंह से ये सारा मंजर देख रहे थे। इनकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है। इस दौरान मस्जिद अल हराम के दरो दीवार फायरिंग की आवाज़ से गूंज उठी। सिक्योरिटी पर मामूर पुलिस एहलकारों ने मुज़ाहमत की कोशिश की थी, इन पर एक जंगजू ने गोली चला दी। पुलिस वालों के पास कोई असला नहीं था बल्कि सिर्फ डंडे थे, इसलिए वो बिला मुज़ाहमत शहीद हो गए। मस्जिद के सहन में सिपाहियों का खून बहने लगा। गुम्बतों और मीनारों पर बसेरा करने वाले हजारों कबूतर भी बेचैन होकर इधर उधर उड़ने लगे। ये कोई मामूली बात नहीं थी। इस्लामी अकायद के रूह से खाना काबा के हुदूद में किसी किस्म की तशद्दुद की ममानत है, हत्ता कि वहाँ किसी जानवर को भी नुकसान नहीं पहुँचाया जा सकता। इसलिए नमाजी दहशत के आलम में अपनी अपनी जगहों पर जमे बागियों की कार्रवाई देखते रहे। बागियों की तादाद 400 के करीब थी और इनमें औरतें और बच्चे भी शामिल थे, बल्कि कुछ सियाफाम अमरीकी मुसलमान भी थे। इनके कमांडर जिन्होंने इमाम सबील से माइक छीना था, वो फौजी डिसिप्लिन से अपने साथियों को हिदायत देने लगे। जंगजू मस्जिद के तौलो अर्ज में फैल गए। इनमें से कुछ ने मस्जिद के 292 फुट ऊंचे मीनारों पर चढ़कर वहां मशीन गनें नस्ब कर ली और दूसरों ने मस्जिद की दूसरी मंजिल पर खिड़कियों के आसपास पोजीशन संभाल ली। इसी दौरान सरगना ने नमाजियों को हुक्म दिया कि सहन में पड़े हजारों कालीनों को गोल तह करके दरवाजे के पीछे लगा दे ताकि बाहर से कोई जबरदस्ती अंदर ना आ सके। कमांडर के अंदाज से साफ जाहिर होता था कि वो लंबे मुकाबले की तैयारी कर रहे हैं। और ये कमांडर 43 साला जहीमान थे। जईमान के साथियों में से कई ऐसे थे जिन्होंने खाना काबा में तालीम पाई थी और वो इसके चप्पे चप्पे से वाकिफ थे। जईमान ने मुनारों पर नस्ब निशानचियों को हुक्म दे रखा था कि तुम्हें दूर दूर तक जो भी सिपाही नजर आए इसे बिला तामिल गोली से उड़ा दो, क्योंकि वो तुम्हें कत्ल करने के दर पे है। वहाँ औरतों, बच्चों और बुजुर्गों की बड़ी तादाद मौजूद थी। मस्जिद में अरबों के अलावा 10,000 गैर मुल्की भी मौजूद थे जिनकी अक्सरियत को अरबी नहीं आती थी। इन्होंने सरगोशियों में एक दूसरे से पूछना शुरू कर दिया कि यहाँ क्या हो रहा है। इनकी मुश्किल हल करने के लिए बागियों ने एक पाकिस्तानी को अपने दरमियान शामिल कर रखा था। बागियों ने पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी नमाजियों को अलग किया और इसने उर्दू में पुकार कर कहा, आराम से बैठ जाओ और सुनो। इस दौरान बागियों ने चंद दूसरे जुबानें बोलने वाले मुतरजम इकट्ठे
کر لیے تھے اور ان کی مدد سے انہوں نے نمازیوں کو اپنا پیغام سنانا شروع کر دیا۔ اس دوران ایک مقرر نے بڑی فصیح عربی میں مسجد کے مرکزی لاؤڈ سپیکر سے تقریر شروع کر دی اور اپنی اس کارروائی کے مقاصد بیان کرنے لگے۔ مکہ کے باسیوں کو پہلی تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ خانہ کعبہ میں ہوا کیا ہے۔ پہلے تو فائرنگ کی آواز آئی، پھر لاؤڈ سپیکر سے عجیب و غریب بیانات سامنے آنے لگے۔ پولیس کے موقع پر پہنچتے پہنچتے سورج طلوع ہو گیا تھا اور 100 کے قریب سیکیورٹی اہلکاروں نے مسجد کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، لیکن میناروں پر بیٹھے جنگجو نے انہیں لمحوں کے اندر گولیوں سے اڑا دیا۔ اس کے بعد دوسرے سیکیورٹی ادارے بھی وہاں پہنچ گئے، فوج کو بھی خبردار کر دیا گیا۔ اس وقت تک ریاض میں ہنگامی صورتحال کا آغاز ہو چکا تھا۔ شاہ خالد نے فوری طور پر مشورے کو طلب کر لیا اور اس عجیب و غریب صورتحال سے نمٹنے کے طریقوں پر غور شروع کر دیا۔ اس اجلاس میں ہونے والے ایک فیصلے کے تحت سعودی عرب کی سرحد بند کر دی گئی، تمام ملک عملاً باقی دنیا سے کٹ کر رہ گیا۔ کعبہ کے ارد گرد کا علاقہ خالی کروا لیا گیا، شہر کی بجلی اور ٹیلی فون لائنیں کاٹ دی گئی اور پولیس اور فوج نے مورچے سنبھال لیے۔ ادھر کہتانی کے بڑے بھائی کی جانب سے مرکزی لاؤڈ سپیکر سے تقریروں کا سلسلہ جاری تھا۔ مہدی کا ظہور ہو چکا ہے اور آخرت کی گھڑی آ پہنچی ہے۔ کچھ نمازیوں نے مسجد کے ذیلی دروازوں اور کھڑکیوں سے نکلنے کی کوشش کی، باغیوں نے انہیں نہیں روکا، ویسے بھی یرغمال بنانے کے لیے ان کے پاس ہزاروں لوگ موجود تھے۔ امام السبیل نے اپنا خاکستری جبہ اتار کر پھینک دیا اور لوگوں کے مجمع میں گل مل گئے تاکہ انہیں پہچانا نہ جا سکے۔ اسی دوران انڈونیشیائی حاجیوں کا ایک گروہ کھڑکی سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا اور امام کعبہ ان میں جا ملے۔ جنگجو نے انہیں دیکھا مگر روکنے کی کوشش نہیں کی اور یوں امام وہاں سے صحیح سلامت نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ جو دن نکلتا جا رہا تھا اس واقعے کی سنگینی کھل کر سامنے آ رہی تھی اور ساتھ ہی داغے الجھتے جا رہے تھے۔ ایک تو یہ معلوم نہیں تھا کہ باغیوں کی کل تعداد کتنی ہے، ان کے پاس کس قسم کا اسلحہ ہے، خوراک کتنی ہے اور یہ کہ مسجد میں کتنے یرغمالی موجود ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ ان لوگوں سے خانہ کعبہ خالی کروانا آسان نہیں تھا، کیونکہ اس مقصد کے لیے وہاں مسلح کارروائی کرنا پڑتی جو کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ جنگجو کے خلاف کسی قسم کی کارروائی سے قبل علماء سے اجازت لینا ضروری تھا۔ حکمرانوں کو خدشہ تھا کہ اگر وہاں قتل و غارت ہوئی تو کہیں انہیں عوام اور مذہبی طبقے کے غیظ و غضب کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سپاہیوں کے ذہنوں میں غبار تھا، اگر وہ خانہ کعبہ پر قبضہ کرنے والوں سے لڑتے ہوئے مارے گئے تو اس کے بدلے انہیں جنت ملے گا یا کعبے کا تقدس پامال کرنے کے عوض میں جہنم۔ آخر شاہ خالد شیخ عبدالعزیز سے ملے۔ شیخ کی عمر اس وقت 70 برس تھی اور شیخ مشکل میں تھے۔ ایک طرف تو وہ خود بعض کٹر نظریات کے حامل تھے، وہ سائنس کے خلاف تھے، اور ادھر امام کعبہ شیخ السبیل بھی باغیوں کے چنگل سے نکل کر آ گئے تھے اور علماء کی کمیٹی میں شامل ہو گئے تھے۔ انہوں نے دوسرے علماء کے ساتھ فتویٰ دے دیا۔ خانہ کعبہ کو چھوڑوانے کے لیے فوجی کارروائی جائز قرار پائی۔ فوجیوں نے گرین سگنل ملنے کے بعد مختلف حکمت عملیوں پر کام شروع کر دیا۔ تین طرف سے حملہ کیا، لیکن جنگجوؤں کی عمدہ پوزیشن اور ڈسپلن کی وجہ سے بھاری جانی نقصان اٹھا کر پسپائی ہونے پر مجبور ہونا پڑا۔ اس کے بعد ہیلی کاپٹر سے فوجیوں کو مسجد کے اندر اتارنے کی کوشش کی، لیکن جنگجو نے انہیں چھت پر اترنے سے پہلے فضا ہی میں بھون ڈالا۔ ادھر جیمان اور ان کے ساتھیوں کی جانب سے مسجد کے لاؤڈ سپیکر سے تقریروں کا سلسلہ جاری تھا۔ اب انہوں نے اپنے مطالبات پیش کرنا شروع کر دیے تھے، جن کا لب و لباب یہ تھا کہ مغربی ملکوں سے رابطہ توڑ دیے جائیں، حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے، امریکہ کو تیل کی فراہمی روک دی جائے اور تمام غیر ملکیوں کو ملک سے نکال دیا جائے۔ چوتھے روز سیکیورٹی فورس کے اہلکار مسجد کے کچھ دیواروں میں سوراخ کر کے اندر گھس گئے اور چند حصوں پر کنٹرول حاصل کر لیا، لیکن یرغمالیوں کی بڑی تعداد اب بھی جنگجو کے قبضے میں تھی اور باغی عورتیں اپنے مردہ ساتھیوں کے چہرے مسخ کر دیتی تھی تاکہ ان کی شناخت نہ ہو سکے۔ اس دوران امام مہدی کہتانی بھی مارے گئے اور ان کی لاش اس حالت میں سیکیورٹی حکام کے قبضے میں آ گئی کہ چہرہ سلامت رہ گیا تھا۔ اس سے بعض جنگجو سکتے میں آ گئے، اگر امام مہدی مارے گئے ہیں تو دنیا پر غلبہ کون پائے گا اور بقیہ بشارتیں کیسے پوری ہوگی؟ البتہ جیمان نے سر توڑ کوشش کی کہ کہتانی کی موت کی خبر کو کسی نہ کسی
तरह दबाया जाए, मगर वो नाकाम रहे। इधर फौजी दिमाग सर जोड़े बैठे थे कि बागियों से खाना खुदा को किस तरह आज़ाद करवाया जाए। किसी ने मंसूबा पेश किया कि सुरंगों में पानी छोड़ा जाए और फिर इस पानी में बिजली छोड़ दी जाए। दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान में बहुत से लोग ये समझते हैं कि इस मंसूबे पर अमल हुआ था और इस तरीके से बागियों पर काबू पाया गया था, लेकिन हकीकत यह है कि ये प्लान रद्द हो गया था। इस वक्त मासरे को 14 दिन गुजर चुके थे। बागियों का असला, खुराक और हिम्मत खत्म हो चुके थे। इसलिए बचे कुचे बागियों ने 4 दिसंबर को अपने आप को हुकाम के हवाले कर दिया और इनमें जहीमान भी शामिल थे। इनकी अबतर हालत तस्वीर में देखी जा सकती है और अगले चंद दिनों में जहीमान को इनकी 62 साथियों समेत सरेआम सजाए मौत दे दी गई और यूं इस वाक़े का खात्मा हुआ। इस दौरान कितनी हलाकतें हुई, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तादाद बताते हैं। हुकूमत का कहना है कि इसके 127 एहलकार शहीद हो गए और 1 दर्जन के करीब नमाजी जान से हाथ धो बैठे। दोस्तों, मिलेंगे एक और अच्छी सी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।